Assalamu alaikum students. I hope all of you are fine. Today I am starting chapter number 2, Making of Pakistan. यानी तश्कील पाकिस्तान, पाकिस्तान का बनना. The first topic of this chapter is revivalist movement in the subcontinent. Subcontinent में रिवाइवलिस्ट मूवमेंट्स यानी इस्लाम के अहिया के लिए यानी उसके नाफिज करने के लिए उसका अप्लाई करने के लिए जो मूवमेंट्स स्टार्ट की गई उनको कहा जाता है रिवाइवलिस्ट मूवमेंट्स. मुस्लिम्स रूल्ड द सबकॉन्टिनेंट फॉर मोर देन 1000 ईयर्स. मुसलमानों ने सब कॉन्टिनेंट पर 1000 ईयर्स से भी ज़्यादा हुकूमत की. However, when they deviated from the golden principles of Islam, मगर जब उन्होंने इस्लाम के सुनहरे उसूलों से रूगर्दानी की यानी उनको फॉलो करना ख़त्म किया, their power and influence inclined gradually. तो आहिस्ता आहिस्ता उनकी पावर और उनका इन्फ्लुएंस यानी असर जो था वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो गया. Realizing this, a number of religious scholars and reformers started movements for the revival of Islam, Islamic teachings and values. ये महसूस करते ही बहुत से रिलीजियस स्कॉलर्स जो थे यानी मज़हबी उल्मा और रिफॉर्मर्स, तो उन्होंने मूवमेंट्स तहरीकें स्टार्ट कर दी जिनका काम क्या था कि इस्लामी अहकामात टीचिंग्स को और उसके वैल्यूज़ अक़दार को रिवाइव करें, नाफिज करें. Their struggle to create Islamic spirit in the Muslims of the subcontinent is known as revivalist movement. तो ये जो स्ट्रगल मुख्तलिफ रिलीजियस स्कॉलर्स और रिफॉर्मर्स ने स्टार्ट की ताकि मुसलमानों में सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स जो हैं उनमें इस्लामिक स्पिरिट यानी इस्लामी रूह जो है वो पैदा हो, इसको रिवाइवलिस्ट मूवमेंट कहा जाता है. द फॉलोइंग मूवमेंट्स became very prominent which created awakening among the Muslims of the subcontinent, जिन्होंने सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम जो हैं उनमें बेदारी पैदा करने के लिए बहुत अहम किरदार अदा किया है. द टॉप मोस्ट ऑफ दिस मूवमेंट्स इज़ मूवमेंट ऑफ शाह वलीउल्लाह, और शाह वलीउल्लाह की मूवमेंट इनमें टॉप मोस्ट है. शाह वलीउल्लाह's name was कुतुबुद्दीन. उनका नाम कुतुबुद्दीन था, बट ड्यू टू हिज स्पिरिचुअल वर्चूज़, मगर उनकी रूहानी सिफ़ात खूबियों की वजह से ही वॉज कॉल्ड वलीउल्लाह, उन्हें वलीउल्लाह कहा जाता था. ही वॉज बॉर्न इन अ विलेज नियर दिल्ली ऑन 21 फरवरी 1703, और वो दिल्ली के करीब एक गाँव में 21 फरवरी 1703 में पैदा हुआ. His father Shah Abdul Rahim was a well-known scholar. उनके वालिद शाह अब्दुल रहीम जो थे वो बहुत जाने माने काबिल ज़िक्र आलिम थे एंड और रिलीजियस लीडर और मजहबी रहनुमा थे. At the early age of 15, शाह वलीउल्लाह mastered the major branch of Islamic learning, और 15 साल की उम्र तक उन्होंने इस्लाम की टीचिंग्स लर्निंग की जो इम्पॉर्टेंट ब्रांच थी उनमें मास्टर कर लिया. ही सक्सेडेड हिज फादर एज द शेख ऑफ द मदरसा व्हेन ही वाज जस्ट 17, और अपने वालिद के बाद वो मदरसे के शेख मुकर्रर हुए जब उनकी उम्र 17 साल थी. Soon after the death of Emperor Aurangzeb Alamgir in March 1707,
A wave of religious and moral degradation swept the Muslims of the subcontinent. मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर के इंतकाल के बाद 1707 में मुसलमानों में मजहबी और अखलाकी खराबियाँ जो थीं वो उनमें फैल गईं. Shah Waliullah very minutely analyzed the factors for the downfall, और शाह वलीउल्लाह ने फ़ौरन उन फैक्टर्स को एनालाइज कर लिया, शनाख्त कर लिया जो कि जिसकी वजह से मुसलमानों का डाउनफॉल हो रहा था, यानी ज़वाल पजीर हो रहे थे. एंड कंक्लूडेड दैट इट वाज ड्यू टू द इंक्रीजिंग इन्फ्लुएंस ऑफ द नॉन मुस्लिम. तो उन्हें अंदाज़ा हो गया कि ये इसलिए है कि मुसलमान और जो है उनका गैर मुस्लिम के साथ बहुत ज़्यादा क्योंकि मेल जोल होने की वजह से उन पर नॉन मुस्लिम जो हैं उनके असरात बढ़ रहे हैं, मीन्स कि उनके कल्चर को ओन कर रहे हैं, अपना रहे हैं. द मिलिट्री स्ट्रेंथ ऑफ द मुस्लिम्स हैड कोलैप्स्ड, और मुसलमानों की जो फ़ौजी ताकत थी वो भी अब कम हो गई, कोलैप्स हो गई. एंड दे वर एट द मर्सी ऑफ द ट्राइबल माइट ऑफ जट्स एंड मराठास, और अब वो मुकम्मल तौर पर जट और मराठों के रहमो करम पर थे. शाह वलीउल्लाह realized that if Muslims did not abide by Islam, तो शाह वलीउल्लाह ने ये रियलाइज़ कर लिया कि अगर मुसलमान जो हैं वो इस्लाम को अबाइड नहीं करेंगे, दे विल ग्रेजुअली लूज़ देयर स्टेटस, तो आहिस्ता आहिस्ता उनकी हैसियत स्टेटस ख़त्म हो जाएगा. इन दिस सर्कमस्टेंसेस ही प्लान टू रिवाइव इस्लामिक टीचिंग्स एंड वैल्यूज़ इन द सबकॉन्टिनेंट. इन्हीं हालात में उन्होंने प्लान किया कि वो इस्लामिक टीचिंग्स और वैल्यूज़ जो हैं उनको नाफिज करेंगे सब कॉन्टिनेंट में. शाह वलीउल्लाह wrote letters to the Mughal emperor, the Nizam of Hyderabad Deccan, Rohila Sardar, Hafzul Mulk and Najib-ud-Dawla. शाह वलीउल्लाह ने मुग़ल एम्परर जो कि औरंगज़ेब आलमगीर के बाद बने थे निज़ामुल मुल्क, द निज़ाम ऑफ हैदराबाद दक्कन, तो इनको रोहिला सरदार और उसके अलावा नजीबुल्लाह को ख़त लिख के he warned them about the declining states of the Muslim society. शाह वलीउल्लाह ने उन्हें वार्न किया कि अगर मुसलमानों की ये जो स्टेट है ये किस तरह से डिक्लाइन हो रही है सब कॉन्टिनेंट में. He also wrote to the ruler of Afghanistan, Ahmad Shah Abdali, to save the Muslims of India from the atrocities of Marathas. इसके अलावा उन्होंने अहमद शाह अब्दाली को, जो कि अफ़गानिस्तान के हुक्मरान थे, उनको ख़त लिखा कि वो आएँ और इंडिया के मुसलमानों को मराठों के एट्रोसिटीज़ यानी मज़ालिम यानी जुल्म से बचाएं. देयर अपॉन शाह अब्दाली और फिर अहमद शाह अब्दाली जो हैं वो आए और उन्होंने पानीपत की तीसरी जंग में मराठों को इस बुरी तरह से शिकस्त दी कि फिर उसके बाद वो कभी भी रिकवर नहीं हो पाए, सर ना उठा सके.
Shah Waliullah's meritorious work was the Persian translation of the Holy Quran. शाह वलीउल्लाह का जो काबिल ज़िक्र काम है वो उनका कुरान मजीद का फ़ारसी ज़ुबान में तर्जुमा था. This helped the people in understanding the Holy Quran. और फ़ारसी के तर्जमे ने लोगों को ये मदद दी कि वो कुरान के टीचिंग्स को समझ सके. फ़ारसी में इसलिए कि दैट वाज द एज ऑफ फ़ारसी लैंग्वेज, same as nowadays English has got importance. Later it was translated into Urdu by his sons and others. اور بعد میں پھر قرآن مجید کو اردو زبان میں بھی ٹرانسلیٹ کیا ان کے بیٹوں نے, شاہ ولی اللہ کے بیٹوں نے اور دوسرے بہت سے لوگوں نے. He also wrote books on hadith, Islamic jurisprudence, fiqh and tafsir, exegesis. انہوں نے بہت سی بکس حدیث, فقہ اور قرآن کی تفسیر پر لکھی. The most popular among these is his famous work حجۃ البالغہ, اور ان کا سب سے جو پاپولر مشہور کام ہے وہ حجۃ البالغہ کی کتاب لکھنا تھا. The message of this work is that Islam is the universal religion. اور ان کے اس کام کا جو پیغام تھا وہ یہ تھا کہ اسلام جو ہے یہ ایک یونیورسل کائناتی مذہب ہے. It guarantees progress and prosperity for the whole of mankind. اور قرآن ہی جو ہے وہ گارنٹی دیتا ہے تمام انسانیت کی پراسپیرٹی, خوشحالی اور ان کی پروگرس, ترقی کی. یعنی قرآن جو ہے اگر ہم قرآن کے احکامات کو, اس کے ٹیچنگس کو فالو کریں گے تو ایٹ لاسٹ فائنلی وی ول گیٹ prosperity and also we will progress easily in this world. Shah Waliullah died on 10th August 1762 اور یہ 10th August 1762 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. His son and successor Shah Abdul Aziz continued the mission at Madrasa Rahimiyya in Delhi. اور ان کے بیٹے اور پھر بیٹوں کے بیٹے, بیٹوں میں جو کہ قابل ذکر ہیں وہ شاہ عبد العزیز, انہوں نے ان کے اس مشن کو آگے جاری رکھا مدرسہ رحیمیہ میں جو کہ دہلی میں ہے. تھینک یو. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, آئی ہوپ یو آل فائن. اوکے, ٹوڈے وی discuss about decimal. What is decimal? Okay, open page number 14. Here we have place value of decimals. Place occupied by the digit after decimal point is called decimal place. جو مطلب کہ جو جگہ نمبر یعنی ڈیجٹ کے بعد ایک ڈیسیمل پوائنٹ لگے, نمبر کے بعد ایک پوائنٹ لگے تو اس کو ہم ڈیسیمل پلیس کہتے ہیں. اچھا, تو یہاں پر ہمارے پاس جو ایک چارٹ بنایا ہوا ہے, لک ایٹ دا پلیس ویلیو آف دا ڈیجٹ ان ڈیسیمل نمبرس. ہم لوگوں کو یہاں پر ڈیجٹس دیکھنے ہیں چارٹ کے اندر ڈیسیمل نمبرس کے ساتھ. اچھا, تو جب ہمارے پاس یہ پورا چارٹ بنا ہوا ہے, اندر نمبرز بھی ہیں, ڈیسیمل چارٹ بھی ہے, ٹھیک. یہ ڈیسیمل چارٹ بنا ہوا ہے تو ہم لوگوں کو یہاں پر ڈیسیمل پوائنٹ مینس پوائنٹ جو ہے ڈیسیمل پوائنٹ اس کو دیکھنا ہے کہ وہ کہاں پر لگا ہوا ہے. تو یہاں پر ہم سٹارٹ کریں گے. ہمیشہ میتھس جو ہے رائٹ ہینڈ سے چیک آؤٹ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. 10,000, 1,000, 100, 10 اور پھر پوائنٹ آ رہا ہے ڈیسیمل پوائنٹ, ٹھیک.
تو اس کو ہم پوائنٹ بھی کہہ سکتے ہیں اور ڈیسیمل پوائنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. پھر ہمارے پاس جو ہے پوائنٹ کی اس طرف جو اسٹارٹ ہو رہا ہے وہ ہمارا یونٹ سے اسٹارٹ ہو رہا ہے، لیکن پوائنٹ کے رائٹ سائڈ سے اگر اسٹارٹ کریں گے تو وہ یونٹ نہیں ہوگا، وہ ٹینتھ ہی رہے گا. ٹھیک، پوائنٹ کے رائٹ سائڈ پر یونٹ نہیں ہوتا، پوائنٹ کے لیفٹ سائڈ پر یونٹ ہوتا ہے. اوکے، تو 10,000 جو ہے ہمارے پاس وہ 7 پر ہے، 1000 2 100 4 10 1. پھر ہمارے پاس آ گیا ڈیسیمل پوائنٹ، تو اس کو ہم کہتے ہیں ڈیسیمل پوائنٹ. انڈرسٹوڈ؟ پھر ہمارے پاس اسٹارٹ ہو جاتا ہے جیسے ہم لکھتے ہیں یونٹ 10 100 1000 10,000 100,000 اینڈ ملین. اوکے، سو ہیئر وی ہیو an example. Let's write the given decimal numbers according to their place value. اب ہم لوگوں کو یہ ڈیسیمل نمبرز جو اس پورے نمبر کو جہاں پر پوائنٹ آ جائے، جس نمبر کے اندر پوائنٹ آ جائے اس کو ہم ڈیسیمل نمبر کہتے ہیں. ٹھیک، تو یہ ہمارے پاس ڈیسیمل نمبر ملا ہوا ہے، ہمیں اس کو جو ہے پلیس ویلیو اس کی لکھنی ہے چارٹ بنا کر. ٹھیک، تو پوائنٹ کو پوائنٹ کی جگہ پر ہی رکھتے ہوئے ہم لوگ کام کریں گے. ٹھیک، تو پھر جب چارٹ اوپر جیسے چارٹ بنا ہوا ہے ویسے ہی نیچے چارٹ بنا ہوا ہے، ہم اس کو 1248.12 جو ہے اس کو ہم لوگ چارٹ کے اندر لکھیں گے. ہیئر 1 is at 1000 place, 2 is at 100 place, 4 is at 10th place, 8 is at units place, 1 is at 10th place, 3 is at 100th place. جبکہ یہاں پر جو 3 ہے وہ 3 نہیں ہے، بیسیکلی وہاں 2 ہے، بک مسٹیک ہے. اوکے، سو کنفیوز ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. اوکے، ہیئر وی ہیو این ایگزامپل 2 76,542.139. پوائنٹ کے بعد صرف اور صرف جو نمبرز ہوتے ہیں انہی کو دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ہم لوگ ان کو مرج نہیں کر دیتے کہ 139 اس طرح نہیں بولیں گے، ہم صرف لکھیں گے 139. پوائنٹ کے آگے جو ہے 139 آ جائے گا. ٹھیک، جیسے پہلے اوپر ہم نے 12 بولا تھا، اسی طرح نیچے 139 بولا ہے. تو یہاں پر ان لوگوں نے پھر سے چارٹ بنایا ہے، تو یہاں پہ بول رہے ہیں 7 is at 10,000 place, 6 is at 1000 place, 5 is at 100 place, 4 is at 10th place, 2 is at unit place, 1 is at 10th place, 3 is at 100th place, 9 is at 1000 place. Okay, open page number 15. Here we have an activity. Identify the place of each digit and then write the digit. یہاں پر ہم لوگوں کو پھر سے وہی دیکھنا ہے کہ پوائنٹ کے اس طرف کون سا نمبر ہے جو پوائنٹ کے رائٹ سائڈ پر ہوتے ہیں. جیسے 248 ہے ہمارے پاس پوائنٹ کی سائڈ پر ہے تو اس کے آگے TH کا ساؤنڈ آتا ہے، اور پوائنٹ کے جو لیفٹ سائڈ پر ہوتے ہیں وہ S کا ساؤنڈ آتا ہے. کا ساؤنڈ نہیں آتا، S کا ساؤنڈ آتا ہے. پوائنٹ کے جیسے 7361 ہے تو یہ ہمارے کس سائڈ پر ہے؟ لیفٹ سائڈ پر ہے. تو ہمارے پاس جو لیفٹ سائڈ پر ہوتے ہیں وہ SS ان کے اینڈ میں لگتا ہے، جیسے thousands, hundreds, tenths, units. ٹھیک، اور پوائنٹ کے رائٹ سائڈ پر ہوں گے تو پھر وہ آ جائے گا 10th, 100th, 1000. انڈرسٹوڈ؟ پہلے بھی بتایا تھا کہ پوائنٹ جہاں پوائنٹ کے رائٹ سائڈ پر یونٹ نہیں ہوتا تو آپ پوائنٹ کا 10th سے اسٹارٹ کریں گے. اوکے، سو کمپلیٹ پیج نمبر 15. اوکے، تھینک یو.